हुकूमत की तरफ से ये तरक्की के दावे, मईशत बेहतर होने के बातें तो हो रहे हैं। आलमी सतह पे जो पाकिस्तान की मुआशी इंडिकेटर्स हैं, कागज़ी तौर पे हमारे जिन इदारे हैं जो ये चीज़ें देखते हैं, उनकी रिपोर्ट तो यही होगा कि पाकिस्तान की मईशत बेहतर चल रही है। अगर पाकिस्तान का मईशत का हमने आई थिंक सवाल ये बनता है कि आपका टेस्ट क्या है कि पाकिस्तान की मईशत बेहतर है। अगर आपका टेस्ट सिर्फ ये है कि आपने पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट से बचा दिया, तो डिफ़ॉल्ट से बेहतर तो सूरत हाल है हमारा मुआशी। मगर अगर आप आम आदमी से पूछे कि क्या आपका मुआशी तरक्की हो रही है, और आप आम आदमी से वो उनके सवाल के जवाब सुने, तो फिर मैं समझता हूँ वो बेहतर एक टेस्ट होता है कि मईशत के असल हालात क्या है। और हकीकत ये है कि पाकिस्तान में एक अफोर्डेबिलिटी क्राइसिस है। लोग अफोर्ड नहीं कर सकते। खाने पीने के जो अखराजात है, घर चलाने के जो अखराजात है, बच्चों को तालीम दिलवाने के जो अखराजात है, इलाज करवाने का जो अखराजात है, वो अब लोगों के क़ुव्वत ख़रीद से बाहर होते जा रहे हैं। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कोशिश यही रहा है कि हम गरीब अवाम को वो फैसिलिटीज़ पहुँचाए, 100% मुफ्त फैसिलिटीज़ पहुँचाए, ताकि ये मसला कम किया जाए। हुकूमत का, वफाकी हुकूमत के अपने इंटरवेंशंस हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुख्तलिफ एजेंडे आइटम्स पे अपनी राय रखती है, अपने मंशूर रखते हैं, अपने नुक्ते नज़र रखते हैं। जैसे आपके निजकारी की जो सवाल थी, निजकारी के हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक अलग पर्सपेक्टिव रहा है। हम समझते हैं जो हमारे लिए बहुत कामयाब तरीक़ेकार रहा है, वो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का तरीक़ेकार रहा है। और हमने पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के थ्रू ये साबित कर दिया है कि हम ना सिर्फ अवाम को बेहतर सहूलतें दिलवा सकते हैं, मगर जो हमारे पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के जो पोर्टफोलियोज़ हैं, चाहे वो सिंध एंग्रो कोल माइनिंग कंपनी हो, या मेरा कराची थटा ड्यूअल कैरेजवे हो, या ये बाकी जो झिल्क मुलाकातिया जो आपकी ब्रिज है वो हो, ये तमाम पब्लिक प्राइवेट के पार्टनरशिप के इनिशिएटिव्स ना सिर्फ हमने आवाम को डिलीवर किया है, मगर मुआशी तौर पे वो बेहतर परफॉर्म कर रहे हैं। तो वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कुछ हमारा नुक्ते नज़र ये हैं कि हम पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप को प्रेफरेंस देते हैं। हुकूमत, मैं समझता हूँ कि वफाकी हुकूमत को अगर अपने ही मुआशी बहरान को एड्रेस करना है, और ख़ास तौर पे जो वफाकी हुकूमत की जो फिस्कल स्पेस की बात किया जाता है, तो उसमें एक अहम किरदार पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का हो सकता है, और हुकूमत को इस पे गौर करना चाहिए। सिंध हुकूमत के पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की कामयाबियाँ से सीखना चाहिए कि कैसे ये वफाकी सतह पे या दूसरे सूबे पे सिंध हुकूमत की पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की मॉडल जो आलमी सतह पे इकोनॉमिस्ट मैगज़ीन ने इसको 6 नंबर रीजनली रेट किया गया है कि इसको दूसरे सूबे पे और वफाकी सतह पे भी इम्प्लीमेंट किया जाए। जहाँ तक हम बहुत शुक्रगुज़ार हैं वज़ीर आज़म साहब के, मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब का, जो कि नून लीग का कायद हैं, कि उन्होंने अपना वफ़द कल भेजा शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की जो 18 साल बाद हमारा बरसी थी, उस पे ना सिर्फ वो गरी खुदा बख्श के हमारे पास घर पे आए, और वो इस ही के हवाले से आए थे, और इसके अलावा ना कोई सियासी बात हुआ, ना कोई और बात हुई। जहाँ तक लंबी इनिंग्स की बात है, ये तो अवाम फैसले करेंगे। अवाम फैसले करेंगे कि कौन लंबी इनिंग्स खेलेंगे या नहीं खेलेंगे, और कौन से कॉम्बिनेशंस खेलेंगे। मैं समझता हूँ, कल मैंने अपने तकरीर में भी कहा कि सियासी जमातों को सियासी रास्ते निकालने चाहिए, और अगर इस पे काम किया जाता है और हम सब मिल के ऐसे माहौल बनाते हैं जिससे सियासत के लिए मज़ीद गुंजाइश निकले, तो ये पाकिस्तान के मफाद में है, पाकिस्तान के अवाम के मफाद में है।
جو ہمارے ایشوز ہے، معاشی مشکلات ہے، قومی سلامتی کے سوال ہے، یہ ان کے جو لانگ ٹرم حل ہے وہ کسی ایک جماعت کی لمبی اننگ سے نہیں، وہ جینیون پولیٹیکل سٹیبلٹی سے قائم کیا جاتا ہے، اور اس جینیون پولیٹیکل سٹیبلٹی کو قائم کرنے کے لیے سارے سیاسی قوتوں کو سیاست میں جو ہمارے بڑے ہیں ان کو سوچنے چاہیے کہ ہم کیسے اور کیا اقدامات اٹھائے تاکہ ہم اس نتیجے پہ پہنچیں۔ تو میں تو شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی برسی پہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی نظریہ اور منشور کے مطابق ہی بات کروں گا، اور قومی ایشوز کے ساتھ ساتھ معاشی ایشوز کے ساتھ ساتھ جو شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی آخری سیاسی پیغام تھی وہ سیاسی مفاہمت کے لیے، ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کے لیے، تو اس پہ میں نے ضرور بات کرنا تھا۔ میں اس کا یہ مطلب نہیں تھا کہ میں کسی ایک سیاسی جماعت کے بارے میں بات کر رہا ہوں، مگر میں اوور آل پاکستان کی سیاسی صورتحال، اس ملک کی ترقی، اس ملک کی معاشی ترقی، ہماری جمہوریت کی ترقی، ہماری ملک کی بھلا اس میں ہے کہ ہم پاکستان کی سیاست کو اس نتیجے میں لے کر آئیں۔ اس میں حکومتی جماعتیں، حکومت کے ساتھی والے جماعتیں کو بھی ایک کردار ادا کرنا پڑے گا، اور ساتھ ساتھ جو ہمارا اپوزیشن کی جماعتیں ہیں ان کو بھی ایک رسپانسبل کردار ادا کرنا پڑے گا۔ اگر سیاست انتہا پسندی کی سیاست کیا جائے گا تو پھر میرا خیال میں اس انتہا پسندی والی سیاست کے جواب میں جو سختی ہوتی ہے اس پہ شکایت نہیں ہونا چاہیے۔ انگریزی میں ایک کہاوت ہے if you can't stand the heat get out of the kitchen، اور اگر ایک طرف آپ کے لیڈر پہ ایک چھوٹی سی نیب کیس بننے پہ اور ایک چھوٹا سا گرفتاری کے رد عمل پہ آپ ہمارے قومی ادارے پہ حملہ کریں گے، پھر بعد میں آپ ایسے شکایت نہ کریں کہ قانون اور آئین کے مطابق آپ کے خلاف ایکشن ہوگا۔ کل میں نے کری خدا بخش میں پیپلز پارٹی کے جوالوں سے یہی سوال پوچھا، اور آپ سے بھی میں وہی سوال کرتا ہوں کہ یہ تو پی ٹی آئی کی بات ہو رہی ہے، رائٹ؟ آپ سوچیں کہ کوئی اور پیپلز پارٹی اگر یہ قدم اٹھاتی تو ہمارے ساتھ کیا حشر کیا جاتا؟ ان کے ساتھ تو کچھ ہو ہی نہیں رہا ہے۔ ہمارے جو پاکستان پیپلز پارٹی کے ایکسپیرینس رہا ہے، ہمارا جو تاریخ ہے اس کے مطابق ہم تجویز دیتے ہیں، اور ہمارا تجویز یہی ہے کہ یہ انتہا پی ٹی آئی کے لیے بھی کہ وہ انتہا پسندی کی سیاست چھوڑ دے، وہ اپنا سیاست کو سیاست کے دائرے میں واپس لے کر آئے۔ یہ ان کی سیاست کے لیے، ان کی سیاسی جماعت کے لیے، ان کی سیاسی کارکنوں کے لیے بہتر فیصلے ہوگا، اور اس کا اثر پورے ملک کی سیاست پہ بھی، پاکستان کی جمہوری سیاست پہ بھی مثبت ہوگا۔